अस्सलाम वालेकुम। 1 पॉइंट न्यूज़ के इलाका बुलेटिन के साथ मैं हूं रफीक मलिक। सबसे पहले आपको बताएं कि शोरकोट में पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी और THQ अस्पताल इंतजामिया के इश्तराक से हीट स्ट्रोक और शुगर के मरीजों को आगाही फराहम करने का सिलसिला जारी है। महकमा सोशल वेलफेयर और THQ अस्पताल इंतजामिया की जानिब से पम्फलेट तकसीम किए गए। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं मंजूर हसन सियाल अपनी इस रिपोर्ट में। शोरकोट पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी और THQ अस्पताल इंतजामिया के इश्तराक से हीट स्ट्रोक और शुगर के मरीजों को आगाही फराहम करने का सिलसिला जारी है। महकमा सोशल वेलफेयर और THQ अस्पताल इंतजामिया की जानिब से पम्फलेट तकसीम किए गए। इस मौके पर सोशल वेलफेयर ऑफिसर सुहेल अख्तर, MS डॉक्टर मारी इमदाद, डॉक्टर ज़ीशान मज़हर, मेंबर अमन कमेटी रायाज अकबर के अलावा दीगर अमला भी मौजूद था। इस हवाले से डॉक्टर ज़ीशान मज़हर का कहना था कि पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी और THQ अस्पताल इंतजामिया की तरफ से ये प्रोग्राम बनाया गया है। शुगर हीट स्ट्रोक के बायस मरीजों को आगाही फराहम की जा रही है। शुक्रिया। आज पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी शोरकोट और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से ये एक हफ्ते का आगाही मुहिम चलाई जा रही है शुगर और हीट स्ट्रोक के हवाले से। अब पहले क्योंकि आजकल गर्मी का जोर बहुत ज़्यादा है तो हम हीट स्ट्रोक के बारे में बात कर लेते हैं। हीट स्ट्रोक जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है तो बाज़ बॉडी में पानी खुश्क होने की वजह से जिस्म का दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, मरीज़ को बेहोशी हो सकती है, उसके बाकी जो ऑर्गन हैं उन पर अफेक्ट हो सकता है। तो अगर आपको ऐसी कोई अलामात हों तो फ़ौरन सायादार जगह तलाश करें, उसके ऊपर पानी डालें मरीज़ के ऊपर और हॉस्पिटल में जो हीट स्ट्रोक काउंटर है वहाँ से रुजू करें। डॉक्टर ज़ीशान मज़हर ने मजीद कहा कि मौसम की तब्दीली के बायस हीट स्ट्रोक के खदशात बढ़ गए हैं। दर्जा हरारत 45 सेंटीग्रेड से ऊपर जा रहा है। तेज गर्मी से बिलावजह घर से बाहर ना निकलें। ठंडे मशरूबात का ज्यादा इस्तेमाल करें। सर को ढांप कर रखें। मुंह को बार बार ठंडे पानी से धोते रहें। तबीयत खराब होने की सूरत में फौरन डॉक्टर से रब्ता करें। कैमरा टीम कैमरा मंजूर हसन सियाल 1 पॉइंट न्यूज़ शोर। और खिदमत मरकज आरिफ वाला में शहरियों की सहूलत के लिए ड्राइविंग लाइसेंस के इजरा की खिदमत 24 घंटे जारी हैं, जिससे महाना 3000 से ज्यादा शहरी मुस्तफीद हो रहे हैं। मजीद देखते हैं आरिफ वाला से मलिक रेहान की इस रिपोर्ट में। जी मलिक रेहान नवाज, आगाह कीजिएगा। खिदमत मरकज आरिवाला में अवाम की सहूलत के लिए ड्राइविंग लाइसेंस के अजरा का अमल 24 घंटे जारी है। इंचार्ज लाइसेंसिंग बराज वसीम अफजल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया, वज़ीर-ए-आला पंजाब जनाब मोहतरमा मरीम नवाज साहबा की हदायत के अन मुताबिक RPO साहब साहिवाल, DPO साहब पाकपतन और DIG साहब हेडक्वार्टर पंजाब, इनकी हदायत के अन मुताबिक ट्रैफिक सर्विसेज के हवाले से हमारा खिदमत मरकज़ आरिवाला अवाम-उन-नास की खिदमत के लिए 24 आवर्स ये ओपन है। अवाम-उन-नास आरिवाला से मेरी गुजारिश है कि आप भी आएँ, अपने लाइसेंस बनवाएँ और हमें खिदमत का मौका दें। उन्होंने मजीद कहा कि खिदमत मरकज में हर माह तकरीबन 3000 शहरियों को जदीद और डिजिटल सहूलियत फराहम की जा रही हैं, जबकि लाइसेंस के अजरा के तमाम मरहल को आसान, तेज रफ्तार और शफाफ बनाया जा रहा है। शहरियों ने इस सहूलत को अवामी खिदमत की जानब एक मुस्बत और काबिल सतश इकदाम करार दिया है। डर की शहर में भी गर्मी की शिद्दत में नुमाया इजाफा हो चुका है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 8 जून से 10 जून तक हीट वेव की सूरत हाल बरकरार रहने का इम्कान है, जिसके पेश नज़र शहरियों को गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर निकलने से गुरेज करने की हिदायत की गई है। दूसरी जानब शदीद गर्मी से बचने के लिए शहरी मुख्तलिफ ठंडे मशरूबात का रुख कर रहे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे रियाज अली समेजो से। जी रियाज, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मौसम की सूरत हाल की बात करें तो डहरकी में भी जो है सूरज ने आग बरसाना शुरू कर दिया है। जो गर्मी की शिद्दत है उसमें मज़ीद इजाफा हो गया है। अगर सेंटीग्रेड की बात करें तो 44 से 45 सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा है और लोगों ने भी गर्मी का तोड़ जो है ढूंढ निकाला है। मैं भी इस वक्त मौजूद हूं एक इमली और आलू बुखारे की शॉप पर, जहां पर शहरी जो है गर्मी की शिद्दत को कम करने के लिए पहुँचे हैं। उनसे बात करते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। जी दोस्तों, डहरकी शहर के अंदर इस टाइम सूरज ने आग बरसाना शुरू कर दी है, जिसकी तासीर गर्मी की तासीर को ख़त्म करने के लिए हम इमली और आलू बुखारे का जूस इस्तेमाल करते हैं, जो नेचुरल जूस है, तकरीबन बहुत अच्छा है, जो जिगर, मसाने और मैदे को ठंडा करता है। जी बिल्कुल, आपने जैसे कि शहरी की बात सुनी तो उनका यही कहना था कि ये जूस जो है गर्मी की शिद्दत को कम करता है, जूसों से बहुत अच्छा है, जो है ये पीकर जो है हम गर्मी की शिद्दत को कम कर रहे हैं। जी समंदरी से खबर दे आपको, इदारा रहीमिया आलूम कुरानिया लाहौर के रेर एहतमाम फ़िक्र इब्राहीमी फ़लसफ़ा कुर्बानी और आदिलाना इंसानी मुआशरे के तकाज़े के उन्वान से एक इल्मी और फ़क्री नशिस्त मकामी होटल में मुनक़िद हुई। तकरीब का आगाज़ तिलावत कलाम पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ, जबकि निज़ामत के फ़राइज़ मोहम्मद कामरान ने अंजाम दिए। इंजीनियर नुमान ने इदारा रहीमिया आलूम में कुरानिया का तारुफ और उसकी इल्म और फ़िक्री खिदमत पर रोशनी डाली। मरकज़ी खिताब में
حافظ کاشف صدیق نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت اثار توحید اور اطاعت الہی کا عملی نمونہ ہے۔ حیدرآباد میں گیس کی لوڈ شیڈنگ شہریوں کے لیے وبال جان بن گئی، گھریلو صارفین شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ مزید تفصیلات حیدرآباد سے شارکا ابصار سے جانتے ہیں۔ جی شارکا ابصار، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، حیدرآباد میں شدید گرمی کے باعث عوام جہاں ہیسکو کی جانب سے بدترین لوڈ شیڈنگ کا شکار ہے، وہیں گیس کے پریشر میں کمی نے عوام کا جینا دوبر کر رکھا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک خاتون موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں انہیں کن پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جی، مسئلے مسائل تو یہ کہہ لیں کہ ہمارے ملک میں بہت سارے ہیں، جیسے کہ بجلی ہے، پانی ہے، پیٹرول ہے، روز بروز اس کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اسی کو لے کے جو ہے انہی کے ساتھ جو ہے گیس بہت بڑا مسئلہ ہے، اور یہ مسئلہ بڑھتا ہی جا رہا ہے، کمی نہیں ہو رہی، اس کو بڑھا رہے ہیں۔ پہلے تو اتنی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی تھی، لیکن اب دن بدن جو ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب یہ ہے کہ گھنٹوں کے حساب سے 2 گھنٹے کے حساب سے صبح گیس آتی ہے، تو صبح 7 بجے آتی ہے، 9 بجے چلی جاتی ہے۔ اکثر تو یہ تھا خواتین کبھی تھک ہار کے بھی سو رہی ہوتی ہیں، جب اٹھتی ہیں تو وہ گیس نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح سے دوپہر میں آ رہی ہے 2 گھنٹے، اسی طرح شام میں آ رہی ہے۔ اچھا، جب آتی بھی ہے گیس تو وہ اتنی لو فلیم پہ ہوتی ہے، اتنی کم چل رہی ہوتی ہے، اتنی کم آ رہی ہوتی ہے گیس کے، اس پہ ہم یا تو ہم ہلکی سی چائے وائے بنا لیتے ہیں یا دال وغیرہ رکھ دیتے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ شہریوں کا بھی کہنا ہے کہ گیس کے پریشر میں کمی اور گیس کی شدید لوڈ شیڈنگ کے بعد اب عوام کے لیے LPG سلنڈر بھروانا بھی کسی مارکے سے کم نہیں۔ جی، ملتان میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے دودھ میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے خان ویلیج روڈ پر واقع ایک ملک شاپ کو سیل کر دیا۔ ناقص دودھ فروخت کرنے پر مقدمہ درج کر لیا گیا، جبکہ دودھ چلر اور فریزر بھی ضبط کر لیے گئے۔ فوڈ اتھارٹی ٹیم نے کارروائی کے دوران دودھ کے نمونے چیک کیے، جن میں چکنائی اور غذائیت کی کمی پائی گئی۔ سیمپل فیل ہونے پر دکان کو اصلاح تک بند کر دیا گیا اور تمام متعلقہ سامان قبضہ میں لے لیا گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی سید موسیٰ رضا کا کہنا ہے کہ عوام کو معیاری خوراک کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے اور ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ جنگ سے خبر دیں آپ کو، DHO اسپتال جنگ میں مبینہ ہراسگی کے واقعے کے خلاف نرسنگ طالبات نے احتجاج کرتے ہوئے اسپتال کا مرکزی گیٹ بند کر دیا اور متعلقہ ڈاکٹر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ طالبات کا موقف ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ نرس کے ساتھ نامناسب رویہ اختیار کیا گیا، جس پر نرسنگ کالج کے طالبات نے احتجاج شروع کر دیا۔ مظاہرین نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے اور ذمہ دار ڈاکٹر کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا، جبکہ انصاف ملنے تک احتجاج جاری رکھنے کا عندیہ بھی دیا۔ ایک اور خبر ہے جنگ سے، جہاں پر 4 روز قبل لاپتہ ہونے والی 18 سالہ اشال فاطمہ دوران علاج انتقال کر گئی، جبکہ پولیس نے کیس میں اہم پیش رفت کرتے ہوئے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق اشال فاطمہ کی گمشدگی کا مقدمہ درج ہونے کے بعد مختلف پہلو سے تحقیقات کی گئی۔ CCTV فوٹیج اور دیگر شواہد کی بنیاد پر ایک ملزم کو گرفتار کیا گیا، جبکہ واقعے میں استعمال ہونے والی گاڑی بھی قبضہ میں لے لی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے موت کی اصل وجہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے آنے کے بعد واضح ہو سکے گی۔ وہاڑی میں اختیارات کے مبینہ ناجائز استعمال پر DPO تصور اقبال نے SHO لڈن کو معطل کر کے ان کے خلاف محکمانہ انکوائری شروع کر دی ہے۔ پولیس حکام کے مطابق SHO کو فوری طور پر پولیس لائن حاضر کر کے چارج شیٹ جاری کر دی گئی۔ DPO کا کہنا ہے کہ شہریوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ اولین ترجیح ہے اور اختیارات کا ناجائز استعمال، غیر قانونی حراست یا کسی بھی قسم کی بد انتظامی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ RPO ڈیرہ غازی خان محمد اظہر اکرم اور کمشنر اشفاق احمد چودھری نے سرحدی علاقوں کا دورہ کر کے سیکیورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ دورے کے دوران حساس مقامات، چیک پوسٹوں اور سیکیورٹی اقدامات کا معائنہ کیا گیا۔ حکام نے قبائلی عمائدین اور مقامی شہریوں سے ملاقاتیں بھی کی، جنہوں نے امن و امان کے قیام کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر BMP اہلکاروں کو حفاظتی سامان بھی فراہم کیا گیا۔ گوجر خان کے علاقے بیول میں ایک نوجوان کی ہلاکت کے معاملے پر پولیس نے تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا، جبکہ متوفی کے والد نے
मुतअद्दिद अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया। वाक़े के हवाले से मुख्तलिफ दावे सामने आ रहे हैं। ज़राए के मुताबिक पोस्टमार्टम रिपोर्ट और CCTV फुटेज समेत मुख्तलिफ शवाहिद का जायजा लिया जा रहा है। पुलिस का कहना है तमाम हक़ाइक़ सामने लाने के लिए तहकीकात जारी हैं और शवाहिद की रोशनी में मज़ीद कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सरगोधा में मुबजना प्रॉपर्टी फ्रॉड और जाली रजिस्ट्रियों के इल्जामात पर मुतासरा शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने और जिम्मेदार अफराद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। मुतासरीन के मुताबिक जाली रजिस्ट्रियों और मुबजना जालसाजी के जरिए मुतअद्दिद अफराद को करोड़ों रुपए के नुकसान का सामना करना पड़ा। शहरियों का कहना है मुख्तलिफ मुकदमा दर्ज होने के बावजूद मौसर पेशरफ्त नजर नहीं आ रही। मुतासरीन ने मुतालबा किया है कि मामले की शफाफ तहकीकात करके जिम्मेदार अनासर को कानून के कटहरे में लाया जाए।